बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उर्दू की आज की जमात में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। हमारा आज का उन्वान है नज़म और नसर। तो आइए देखते हैं नज़म किसे कहते हैं। नज़म लफ्ज़ मुनज़्ज़म से निकला है, जिसके मायने तरतीब देना और मोती पिरोने के हैं। यानी तरतीब से एक चीज़ चली आ रही हो, एक के बाद एक मोती। नज़म शायरी की एक ऐसी किस्म है जो किसी एक उन्वान के तहत किसी एक मौजू पर लिखी जाती है। यानी हर नज़म का एक उन्वान होता है और वो उसी मौजू पर लिखी जाती है। नज़म के शार में हम काफ़ी अल्फाज का इस्तेमाल होता है। हम काफ़िया से मुराद एक जैसी आवाज़ रखने वाले अल्फाज। नज़म लिखने वाले को शायर कहते हैं। उर्दू में नज़म की मुख्तलिफ़ शक्लें पाई जाती हैं, मसलन हम्द, नात, गीत वगैरह। आइए नज़म की मिसाल देखते हैं। बिल्ली मैंने पाली है। बिल्ली मैंने पाली है, सर से दुम तक काली है। आंखें क्या चमकीली हैं, कैसी नीली नीली हैं। बिस्तर पर चढ़ जाती है, साथ मेरे सो जाती है। जब मैं इसको पास बुलाऊं, धीरे से कहती है म्याऊं। प्यारे बच्चों, अब ज़रा गौर करें इस बात पे कि अभी जो हमने नज़म के बारे में पढ़ा, उसमें ये था कि नज़म किसी ख़ास उन्वान पे होती है। तो देखिए, इसका उन्वान है बिल्ली, बिल्ली मैंने पाली। और आप देखिए कि पूरी नज़म सिर्फ़ और सिर्फ बिल्ली से मुतालिक है कि बिल्ली कैसी है, वो क्या करती है, जब मैं उसको पास बुलाऊं तो वो कैसे आती है, मियाऊं कैसे करती है, उसकी आंखें कैसी हैं। तो पूरी की पूरी नज़म जो है वो बिल्ली से मुतालिक है। और इसमें हमें हम काफ़िया अल्फाज भी मिलते हैं। हम काफ़िया अल्फाज वो होते हैं जो एक जैसी आवाज़ रखते हों। जैसे आप इस नज़म का पहला शेर देखिए, इसमें पाली और काली एक जैसी आवाज़ रखते हैं, चमकीली और नीली की आवाज़ एक जैसी है। इसी तरह हमने हर शेर में से उसके हम काफ़ी अल्फाज के बारे में सीखा। और ये नज़म की खासियत होती है कि वो हम काफ़िया अल्फाज रखती है। नसर किसे कहते हैं? आइए देखते हैं नसर क्या होती है। नसर के लुग़वी मायने है बिखरी हुई शय। अब आप देखिए, नज़म था ना तरतीब में, यानी किसी चीज़ को पिरो देना। अब नसर उसके उल्ट है, यानी बिखरी हुई शय। वो तहरीर जो मंजूम ना हो बल्कि आम गुफ्तगू की तरह लिखी जाए, उसे नसर कहते हैं। आम गुफ्तगू से मुराद ये जैसे कोई कहानी, जैसे कोई वाक़या, कोई किस्सा वगैरह लिखा जाए। मसलन कहानी, दास्तान, नावल, अफसाना, नावलेट, खुदनोश यानी आप बीती वगैरह। नसर लिखने वाले को मुसन्निफ कहते हैं। आइए नसर की मिसाल देखते हैं। मैंने एक बिल्ली पाली है जो सर से दुम तक काले रंग की है। इसकी कैसी नीली नीली चमकीली आंखें हैं। बिस्तर पर चढ़कर मेरे साथ सो जाती है, जब मैं उसको पास बुलाऊं तो धीरे से म्याऊं कहती है। जी बच्चों, हमने इसी नसर की पहले नज़म पढ़ी और फिर इसको हमने इबारत की शक्ल में, पैराग्राफ की शक्ल में, आसान अल्फाज में लिखा। तो नसर इस तरह की होती है। तो आइए बच्चों, कहानी माँ के आखिर में दी गई इस नज़म की पढ़ाई करते हैं। आप देखिए, इसका उन्वान माँ है, यानी ये नज़म माँ से मुतालिक है। सबसे अनोखा, सबसे प्यारा दुनिया में है रिश्ता माँ का। यानी माँ का रिश्ता दुनिया में सबसे प्यारा है। अनोखा से मुराद यानी उस जैसा और कोई नहीं है। दुख सुख में हर दम मुस्काए, बच्चों को राहत पहुँचाए। यानी कि माँ अपने दुख और सुख में किसी भी सूरत में अपने बच्चों को नहीं भूलती। अगर वो बीमार भी हो, तकलीफ़ में भी हो, लेकिन फिर भी वो अपने बच्चों के लिए तमाम काम कर रही होती है, उनकी मदद कर रही होती है हर काम में, और उनके आराम का ख्याल रख रही होती है। तपती धूप में है वो साया, है बस चलती फिरती छाया।
تپتی دھوپ یعنی ہمیں ہر قسم کی مشکلات سے بچاتی ہے۔ ماں جو ہے وہ تپتی دھوپ میں سائے کی طرح، جیسے ہم بہت تیز دھوپ میں، گرمی میں اچانک ہم سائے میں آ جائیں اور ہمیں ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے، اسی طرح جب ہم کسی مشکل میں ہوتے ہیں اور پھر ہماری ماں ہمیں حوصلہ دیتی ہے، ہماری مشکل کو حل کرتی ہے، تو وہ ہمارے لیے اس ٹھنڈی چھاؤں اور اس سائے کی طرح ہے۔ قدرت کا انمول خزانہ، روشن جس سے سارا زمانہ، یعنی ماں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا بہترین تحفہ ہے ہمارے لیے، قدرت کا انمول خزانہ ہے، انمول خزانہ جس کی محبت، جس کا پیار ہمیشہ ہمارے لیے ایک خزانے کی طرح جاری رہتا ہے، جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ روشن جس سے سارا زمانہ، یعنی ماں کے دم سے اس دنیا کی تمام رونقیں ہیں، کبھی نہ ماں کے دل کو دکھانا، ہر دم اس کا مان بڑھانا، یعنی ہمیں اپنی ماں کے دل کو کبھی نہیں دکھانا چاہیے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ہمیں ہماری امی، ہماری ماما جس کام کے لیے کہیں ہمیں وہ کرنا چاہیے، اور جس کام سے روکیں ہمیں اس کے لیے رک جانا چاہیے۔ ہر دم اس کا مان بڑھانا، یعنی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو توقعات وہ ہم سے رکھتی ہیں ہم ان کو پورا کریں، تاکہ وہ ہمارے اوپر فخر محسوس کریں۔ آئیے اس نظم سے متعلق ورک شیٹ دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے اس ورک شیٹ کا، اس شعر کی نثر لکھیے۔ سب سے انوکھا، سب سے پیارا، دنیا میں رشتہ ہے ماں کا۔ نثر سے مراد ہم نے اس کو سادہ اور آسان جملوں میں لکھنا ہے، جیسے کہ ہم نے اس سے پہلے نثر کرنا سیکھا ہے، یعنی اسی بات کو سادہ جملے میں بیان کرنا، یعنی اس دنیا میں سب سے انوکھا اور پیارا رشتہ ماں کا ہے۔ اس سے اگلا سوال دیکھتے ہیں، درج ذیل الفاظ کے ہم کافیہ الفاظ لکھیے۔ ہم کافیہ الفاظ سے مراد وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ایک جیسی آواز رکھتے ہوں، ٹھیک ہے؟ جیسے راحت، راحت سے ملتا جلتا لفظ کون سا ہو سکتا ہے؟ چاہت، ٹھیک ہے؟ جیسے اگلا لفظ ہے بڑھانا، بڑھانا کا ہم کافیہ پڑھانا ہو سکتا ہے، لکھانا ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ مان، مان کا ہم کافیہ لفظ جان ہو سکتا ہے، نان ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں، دوسرے شعر میں شاعر نے ماں کی کون سی 2 خوبیاں بیان کی ہیں؟ اس کے لیے آپ نے اس نظم کے دوسرے شعر کو پڑھنا ہے اور مفہوم کو سمجھتے ہوئے اپنا جواب دینا ہے۔ تیسرے شعر میں ماں کو چلتی پھرتی چھایا کیوں کہا گیا ہے؟ چلتی پھرتی چھایا، چھایا کہتے ہیں سائے کو، ٹھیک ہے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ سایہ جب ہم جلتی کڑکتی دھوپ میں سے سائے میں آتے ہیں تو ہمیں سکون ملتا ہے۔ اسی طرح جب ہم کسی بھی تکلیف میں اپنی ماں کے پاس آتے ہیں، ان کو اپنی تکلیف بتاتے ہیں، جب وہ ہماری مدد کرتی ہیں، ہماری مشکل آسان ہو جاتی ہے، تو ہمیں وہ ٹھنڈی چھاؤں کی طرح ہماری حفاظت کرتی ہیں۔ آخری سوال دیکھیں، شاعر نے آخری شعر میں بچوں کو کیا نصیحت کی ہے؟ جی بچوں، شاعر نے سب سے آخری شعر میں آپ کو کوئی نصیحت کی ہے، آپ نے وہ یہاں لکھنی ہے اپنے الفاظ میں۔ دی گئی نظم سے ہم کافی الفاظ کی نشاندہی کے لیے انہیں خط کشید کریں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، نظم کا صفحہ کھولنا ہے اور اس میں جتنے بھی ہم کافی الفاظ موجود ہیں، آپ نے ان سب کو خط کشید کرنا ہے۔ شاباش بچوں، مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا اور آپ کو اس کو کرنے میں کسی بھی قسم کی دقت کا سامنا بالکل بھی نہیں ہوگا۔